अस्सलाम वालेकुम। कहो सिंजेंटा में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान फ़र्रुख मुश्ताक। जैसा कि हमारे नाज़रीन जानते हैं कि गुज़श्ता कई सालों से गंदम अपने अच्छे रेट की वजह से अहम नक़द आवर फसल का दर्जा अख्तियार कर गई है। इस साल के शानदार रेट ने इसकी अहमियत में और भी इजाफा कर दिया है। इस मुनाफे का हसूल तभी मुमकिन है जब हमारे काश्तकार इस फसल की भरपूर पैदावार हासिल करें। भरपूर पैदावार हासिल करने के लिए किन मराहल पर हमारे काश्तकार कौन कौन से इक़दामात करें, उसके लिए आज के प्रोग्राम में तफसीलन बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ़ करवाऊँगा। हमारे पहले मेहमान हैं डॉक्टर मोहकम हम्माद साहब, प्रोफेसर हैं शोबा एग्रोनॉमी ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान के। हमारे दूसरे मेहमान हैं चौधरी नसरुल्लाह संधू साहब, तरक्की पसंद काश्तकार हैं मुल्तान के। हमारे तीसरे मेहमान हैं अशरफ अंसारी साहब, हेड एंड टेक्निकल सोल्यूशन सिंजेंटा पाकिस्तान लिमिटेड। तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। अब हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं चौधरी नसरुल्लाह साहब से कि आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि आप गंदम की फसल की अच्छी पैदावार लेने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाते हैं। बहुत शुक्रिया फ़र्रुख साहब। हमें गंदम की अच्छी पैदावार हासिल करने के लिए सबसे पहले ज़मीन की तैयारी अच्छी करनी चाहिए, अच्छे बीज का इंतखाब करना चाहिए और टाइम से गंदम काश्त करनी चाहिए और उसकी मरहलावार देखभाल करनी चाहिए। बहुत शुक्रिया नसरुल्लाह साहब। अब हमारे नाज़रीन ये जानना चाहेंगे कि गंदम की काश्त के दौरान आपको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। पहले मरहले में जड़ी बूटियाँ काफ़ी नुकसान करती हैं फसल का, और दूसरे मरहले में पैदावारी मरहले में रेस्ट और रत्ती का हमला है, ये काफ़ी नुकसान करता है। डॉक्टर साहब, आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि गंदम की फसल की मरहलावार देखभाल के क्या फ़वाइद हैं। गंदम के 3 अहम मराहल हैं। पहला मरला गंदम का झाड़ बनाना है, दूसरा मरला गो बनाना है और तीसरा मरला जो है ना वो दाने की भराई है। तो अगर हम इन तीनों मराहल की अच्छी तरह से देखभाल करेंगे तो यकीनन हमारी पैदावार में खातिर खा इजाफा होएगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमारे नाज़रीन को तफसीलन बताया कि मरहलावार देखभाल के क्या फ़वाइद हैं। अशरफ अंसारी साहब, आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि गंदम की फसल में कौन कौन सी जड़ी बूटियाँ होती हैं और उनके क्या नुकसानात होते हैं। शुक्रिया फ़र्रुख साहब। गंदम में 2 किस्म की जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं, एक चौड़े पत्ते वाली और दूसरी नुकीले पत्ते वाली। इन दोनों जड़ी बूटियों का गंदम में मौजूदगी जो है वो पैदावार में खातिर खा कमी का बायस बनती है। अब हमारे नाज़रीन ये जानना चाहेंगे कि वो इन जड़ी बूटियों को मौसर तरीके से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। इनके कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि ये दोनों एक ही खेत में इकट्ठी मौजूद होती हैं, तो हमें इसके कंट्रोल के लिए सिंजेंटा का एक प्रोडक्ट जो है एक्सियल प्लस अलाइमैक्स, दोनों का टैंक मिक्स जो है वो स्प्रे करने से दोनों जड़ी बूटियाँ एक ही वक्त पे ख़त्म हो जाती हैं और गंदम जो है वो अपनी बेहतरी की तरफ चली जाती है। डॉक्टर साहब, देखने में आया है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ जड़ी बूटियों में क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हो रही है। आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि इसकी क्या वजूहात हैं। गंदम में जड़ी बूटियों में क़ुव्वत मुदाफ़ियत के असबाब ये बनते हैं कि एक ही ग्रुप की स्प्रे बार बार करना या उस ग्रुप की स्प्रे अंडर डोज या हाई डोज में करना, तो ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत के असबाब बनते हैं। इसके अलावा अगर ये गंदम में जड़ी बूटियाँ बच जाएँ तो अगले साल इनमें ज़्यादा क़ुव्वत मुदाफ़ियत होती है। अगर हम इन जड़ी बूटियों को प्रॉपरली कंट्रोल करेंगे तो उसका फ़ायदा ये होएगा कि हमारी यील्ड में खातिर खा इजाफा होएगा। अंसारी साहब, जिन इलाकों में इन जड़ी बूटियों में क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हो चुकी है, हमारे काश्तकार उन जड़ी बूटियों को कैसे कंट्रोल करें। फ़र्रुख साहब, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। पिछले सालों में ये देखा गया है कि खेत में स्प्रे करने के बावजूद जड़ी बूटियाँ जो हैं ख़ासकर दुम्बी सिट्टी खेत में मौजूद नज़र आई है। इसका मतलब ये है कि उनके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हो चुकी थी जो कि खेत में स्प्रे के बावजूद नज़र आती हैं। तो इसके तदारक के लिए ये पाकिस्तान में हर जगह पे नहीं है, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में है। जिन इलाकों में दुम्बी सिट्टी के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़ियत आ चुकी है वहाँ पर सिंजेंटा जो है अपने फार्मर्स को, अपने ज़िम्मेदार भाइयों को ये कहती है कि उसके कंट्रोल के लिए एक्सियल प्लस मेट्रिबुज़ीन का जो है टैंक मिक्स वो स्प्रे करें। जब वो उसका स्प्रे करेंगे तो जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत वाली दुम्बी सिट्टी या दूसरी जड़ी बूटी जो है वो कंट्रोल हो जाएगी और गंदम आपकी बेहतर पैदावार की तरफ चली जाएगी। नसरुल्लाह साहब, आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि गंदम की फसल के पैदावारी मरहले पर
آپ کو کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ پیداواری مرحلے پر ریسٹ اور رتی کا اٹیک پیداوار کو خاطر خواہ نقصان پہنچاتا ہے، اور اسی مرحلے پر پودے کو غذائی ضرورت کی اشد ضرورت ہوتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، پاکستان کے اکثر علاقوں میں شدید بارشوں کی وجہ سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ ان علاقوں کے کاشتکار گندم کی فصل سے اچھی پیداوار لینے کے لیے کیا حکمت عملی اپنائیں؟ مونسون کی بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے ہمارے کھیتوں میں موئسچر بڑھ گئی ہے، نمی کی شرح بڑھ گئی ہے، تو اب ہمیں جو گندم کو پانی دینا ہوئے گا تو وہ صورتحال دیکھ کے دینا ہوئے گا، اور فرٹیلائزر کا جو استعمال کرنا ہے وہ بھی اسی موئسچر اور صورتحال کو دیکھ کے کرنا ہوئے گا، تاکہ گندم اچھی نشوما کرے اور ہم بہتر پیداوار حاصل کر سکیں۔ اگر پیداواری مرحلے پر رتی کا حملہ ہو جائے تو اس کے کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ گندم میں اگر رسٹ یا رتی کا حملہ ہو جائے تو پیداوار میں خاطر خواہ کمی ہو جاتی ہے، اور ڈیفینیٹلی ہمیں معاشی نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس مرحلے پر بیماریوں کے تدارک اور پودے کی غذائی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہمارے کاشتکار کیا کریں؟ پیداواری مرحلے پر جو سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ آپ پچھلے سالوں میں دیکھنے میں آیا ہے، وہ ہے رسٹ یا رتی کا۔ آج کل اگر آپ دیکھیں تو موسم جو ہے وہ ہمارا اتنا سازگار ہے اس بیماری کے لیے جو کہ گندم کے اوپر آتی ہے۔ اب اس موسم کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اپنے کسان بھائیوں کو یہ کہوں گا کہ اس کو پریونٹیو، جس کو کہتے ہیں حفظ متقدم کے طور پر، اس کو سپرے کریں۔ اب جو سپرے کرنا ہے، سنجنٹا نے ایک سلوشن دیا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ٹلٹ، اور جیسا کہ میرے چوئی صاحب نے بتایا ہے کہ اس وقت اس کو غذائی ضروریات کی بھی اشد ضرورت ہوتی ہے، تو اس کو پورا کرنے کے لیے ٹلٹ کے ساتھ ایزا بیان کو ٹینک مکس کر کے اگر آپ سپرے کریں گے تو آپ یہ رسٹ اور رتی جو ہے اس سے بھی محفوظ رہیں گے، اور جو گندم کے سٹے کو غذائی ضروریات کی ضرورت ہے وہ ایزا بیان کی شکل میں وہ اس کی ضرورت پوری ہوگی، اور جب یہ بیماری بھی کنٹرول ہوگی اور اس کی غذائی ضرورت بھی پوری ہوگی تو آپ کو ایک بھرپور پیداوار ملے گی۔ ہمیں مختلف علاقوں سے کاشتکاروں نے کچھ اہم سوالات کیے ہیں۔ آج کی نشست کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم اپنے ماہرین سے ان سوالات کے جوابات بھی لیں گے۔ پہلا سوال ڈاکٹر صاحب آپ سے ہے کہ ہمارے کاشتکار منظور احمد صاحب نے ہم سے سوال کیا ہے کہ گندم کی فصل میں کھادوں کے متناسب اور بر وقت استعمال کے بارے میں بتائیں۔ اس وقت گندم ہماری جھاڑ بنانے کی حالت میں ہے، تو اگر کسی وجہ سے آپ جو ہے نا اس میں فاسفورس کھاد کا استعمال نہیں کر سکے تو فاسفورس کھاد کا استعمال مکمل کر لیں۔ اس کے علاوہ جھاڑ بنانے کی حالت میں گندم کو نائٹروجن کھاد کی ضرورت ہوتی ہے، اور نائٹروجن کھاد کی ڈوز بھی پوری کر لیں اس سٹیج پہ۔ اسد اللہ صاحب ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ گندم کی فصل میں زنک کا استعمال کب کریں؟ دیکھیں، بہت اچھا سوال ہے۔ گندم میں زنک کا استعمال جو ہے، جب آپ کا جو ایک ڈاکٹر صاحب نے کریٹیکل سٹیج بتائی ہے، جو پہلی سٹیج ہے جھاڑ بننے والی سٹیج ہے، جس کے اوپر پانی بھی لگتا ہے اور کھاد بھی دی جاتی ہے جس میں زیادہ تر یوریا ہوتی ہے، اگر آپ اس کے ساتھ اس کو ملا کر زنک کو اس وقت اپلائی کریں تو آپ کی گندم میں اس کے خاطر خواہ فوائد نظر آئیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک اہم سوال ہمیں موصول ہوا ہے کہ جن علاقوں میں شدید بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی تھی، ان علاقوں میں زیر زمین پانی کی سطح اوپر آ گئی ہے۔ ان علاقوں میں کاشتکار اچھی پیداوار لینے کے لیے کیا حکمت عملی اپنائیں؟ سیلاب زدہ علاقوں میں موئسچر کی مقدار ہماری زمینوں میں بڑھ چکی ہے، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ پانی کی مقدار جو ہے نا دیکھ کے اپلائی کرنی چاہیے کہ کتنا فصل کو پانی کی مقدار کی ضرورت ہے۔ پروگرام کے اختتام پر میں اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ماہرین نے گندم کی فصل سے اچھی پیداوار لینے کے اوپر تفصیلاً بات چیت کی۔ میں امید کرتا ہوں کہ ان سفارشات پر عمل کر کے ہمارے کاشتکار گندم کی فصل سے اچھی پیداوار حاصل کر کے شاندار منافع کا حصول ممکن بنا کر پاکستان کی معیشت میں اپنا اہم کردار ادا کریں گے۔ کوہ سنجنٹا دیکھنے کا شکریہ۔